वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, डिसिप्लिन मुस्तकिल मिजाजी का मतलब ये नहीं होता कि आप अपने अच्छे मूड का इंतज़ार करें, बल्कि इसका मतलब ये है कि बस अपने काम में लगे रहें, चाहे आपका दिल चाहे या ना चाहे। आज हम जानेंगे कि साल 2026 से लेकर साल 2030 तक ये 5 साल आपके लिए कैसे रहेंगे, कौन सी बड़ी पेशगोइयाँ सच होने वाली हैं। मई साल 2023 तक कि ज़ोहल की ढैया आपको क्या परेशानियां दे सकती है, और जुलाई साल 2027 के बाद आपकी किस्मत का सितारा कैसे चमकेगा, जहां शादी, औलाद और बैरून मुल्क सफ़र के शानदार योग बन रहे हैं। लियो, बुर्जे असद। मेरे प्यारे लियोज़, ये वीडियो मेरी आज की मून साइन पर मबनी है। वीडियो के आखिर में मैं आपको कुछ आसान और असरदार हल रेमेडीज़ भी बताऊंगा, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं आपके बुर्ज की मौजूदा सूरत हाल की। इस वक्त आपके पहले घर में फर्स्ट हाउस में केतु मौजूद है, 7वें घर में राहु है, 8वें घर में ज़ोहल बराजमान है और 11वें घर में मुश्तरी जुपिटर मौजूद है। सबसे पहले पकड़ते हैं सियारा ज़ोहल को। मई साल 2027 तक ज़ोहल आपके 8वें घर में गर्दिश कर रहा है, जिसका मतलब ये है कि जब तक ज़ोहल यहाँ है आप पर ज़ोहल की ढैया का असर रहेगा। दोस्तों, मैं आपसे कमेंट सेक्शन में सच्चाई पर मबनी जवाब चाहता हूँ। पिछले 1-1.5 साल से जब से ज़ोहल यहाँ आया है, क्या आपको दांतों से जुड़ा कोई मसला पेश आया है? क्या दांतों में तकलीफ़ या सनसनाहट की वजह से आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ा, या फिर आपको गले से मुतल्लिक कोई तकलीफ़ रही? इससे भी अहम बात, क्या आपकी अपनी ज़ुबान, आपकी गुफ्तगू या गुस्से की वजह से आपके रिश्तों में आपके ख़ानदान या दोस्तों के साथ कोई बड़ा तनाज़ा खड़ा हुआ है? मुझे अभी कमेंट करके बताइए। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि 8वें घर में बैठे ज़ोहल की सीधी नज़र आपके दूसरे घर पर पड़ रही है, जो कि ज़ुबान और ख़ानदान का घर है। ज़ोहल इस कुंडली में छठे घर का मालिक है, और जब इसकी नज़र दूसरे घर पर पड़ती है तो ये इंसान की गुफ्तगू में तलखी पैदा करता है, जिससे करीबी रिश्तों में दरारें आती हैं। अगर अब तक ऐसा नहीं हुआ तो मई साल 2027 तक बहुत होशियार रहिए। अपनी ज़ुबान पर काबू रखें, जितना नरम और आजिज़ हो सकते हैं हो जाए, वरना नुकसान उठाना पड़ेगा। इसके साथ साथ आपको अपने खाने पीने पर भी सख्त कंट्रोल रखना होगा। ज़ोहल की नज़र आपके 5वें घर पर भी है, इस वजह से आपको गैस, तेज़ाबियत और पेट की खराबियां परेशान कर सकती हैं। आप चाहे कितना ही अच्छा क्यों ना खा रहे हों, अचानक आपका हाजमा बिगड़ सकता है, इसलिए सेहत का ख़ास ख्याल रखें। अब बात करते हैं लियोज़ के इन दोस्तों की जो किसी मोहब्बत के रिश्ते, लव रिलेशन में हैं। मेरे दोस्तों, जब ज़ोहल की नज़र 5वें घर यानी मोहब्बत के घर पर पड़ती है तो अजीब सूरत हाल पैदा होती है। आप सब कुछ अच्छा कर रहे होते हैं, सामने वाले से बहुत तमीज़ और प्यार से बात करते हैं, लेकिन इसके बावजूद सामने वाला आपकी किसी छोटी सी बात पर हर्ट हो जाता है, लड़ाई कर लेता है या आपको ब्लॉक कर देता है। ये सब सियारे की मनफी तवानाइयाँ की वजह से होता है। इसलिए अगर आपका पार्टनर नाराज़ हो तो अपनी गलती ना होने पर भी खामोशी इख्तियार कर लें और गुस्से को पी जाएं। इस ढैया के दौर में आपको अच्छे काम करने चाहिए, लोगों की मदद करनी चाहिए और किसी भी गैर कानूनी या रवायात के ख़िलाफ़ काम करने से दूर रहना चाहिए। अब आते हैं एक बहुत बड़ी और खुश आइन तब्दीली की तरफ। 3 जून साल 2027 को ज़ोहल आपके 8वें घर से निकलकर 9वें घर यानी बख्त और किस्मत के घर में दाखिल हो जाएगा, और मार्च साल 2030 तक यहीं रहेगा, यानी पूरा साल 2028 और साल 2029 ज़ोहल आपके 9वें घर में गुजारेगा। जैसे ही ज़ोहल 9वें घर में आएगा, आपकी ढैया ख़त्म हो जाएगी। आपके पेट के मसाइल, दांतों की तकलीफ़, गले की ख़राबियाँ और मोहब्बत की ज़िंदगी में जारी तमाम इख्तलाफात खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगे। ख़ानदान का झगड़ा भी सुलझ जाएगा। यहाँ पर आला तालीम, हायर एजुकेशन के बहुत बेहतरीन योग बनेंगे। अगर आप बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं या वहाँ जाकर सेटल होना चाहते हैं तो साल 2027 के वस्त से लेकर साल 2029 तक का वक्त आपके लिए शानदार है। और अगर आप शादीशुदा हैं तो आपके लाइफ पार्टनर को अपने कैरियर में बड़ी कामयाबी मिल सकती है। लेकिन मेरे लियोज़, एक बात का ख़ास ख्याल रखें, 9वें घर में ज़ोहल हबूत होता है, इसलिए इस दौरान कोई भी बड़ा मुबारक काम जैसे स्टॉक मार्केट में बड़ी इन्वेस्टमेंट, नई प्रॉपर्टी या गाड़ी की ख़रीदारी जल्दबाजी में मत कीजिएगा। कोई भी बड़ा कदम उठाने से पहले इसके अलावा वालिद के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बना कर रखें। ज़ोहल जब 9वें घर में होता है तो ये वालिद को थोड़ी मुशक्क़त करवाता है, इनका सफ़र ज़्यादा होता है,
یا پھر آپ کے ان کے ساتھ نظریاتی اختلافات ہو سکتے ہیں۔ ایک اور دلچسپ بات، مئی سال 2027 کے بعد معاشرے میں آپ کے دشمن بڑھیں گے، لیکن میرے پیارے دوستو اسے منفی مت لیں۔ دشمن کسے کہتے ہیں؟ دشمن ہمیشہ اس انسان کے بنتے ہیں جو زندگی میں کچھ بڑا کر رہا ہوتا ہے، جو کامیابی کی سیڑھیاں چڑھ رہا ہوتا ہے۔ ناکام انسان کا کوئی دشمن نہیں ہوتا۔ دشمن بننے کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ ترقی کر رہے ہیں، اور اچھی بات یہ ہے کہ زحل چھٹے گھر یعنی اپنے ہی گھر کو دیکھے گا، جس کی وجہ سے دشمن چاہ کر بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ پائیں گے اور خود ہی پیچھے ہٹ جائیں گے۔ اب بات کرتے ہیں سب سے مبارک سیارے یعنی مشتری جوپیٹر کی۔ 2 جون سال 2026 کو مشتری آپ کے 12ویں گھر میں آئے گا، جہاں یہ شرف کا ہوگا۔ یہ وقت ان لوگوں کے لیے بے حد شاندار ہے جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں یا وہاں رہ کر کام کر رہے ہیں۔ آپ کو اپنے کیریئر میں کوئی بڑی ترقی، کوئی بڑا اچیومنٹ یا کوئی مثبت تبدیلی دیکھنے کو ملے گی۔ 12ویں گھر میں مشتری کے ہونے سے 2 جون سال 2026 سے لے کر جولائی سال 2027 کے درمیان آپ کے پیسے کسی بہت اچھے، مبارک اور مذہبی کام پر خرچ ہوں گے۔ یہ خرچ آپ اپنی خوشی سے کریں گے اور آپ کو دلی سکون ملے گا۔ آپ کا رجحان روحانیت کی طرف بڑھے گا، آپ کی معلومات اور علم میں اضافہ ہوگا، اور طالب علم اپنی پڑھائی کے سلسلے میں کسی اچھے انسٹیٹیوٹ یا بیرون ملک کا رخ کر سکتے ہیں۔ لیکن میرے دوستو اصل مزہ تو تب آئے گا جب جولائی سال 2027 میں مشتری آپ کے پہلے گھر یعنی آپ کی اپنی راشی میں آ جائے گا، اور جون سال 2028 تک پورے 1 سال تک یہی رہے گا۔ مشتری کا پہلے گھر میں آنا آپ کی زندگی کے بند دروازے کھولے گا۔ یہاں بیٹھ کر مشتری آپ کے 5ویں، 7ویں اور 9ویں گھر کو دیکھے گا۔ یہ وقت اولاد کی نعمت کے لیے بے حد سازگار ہے۔ جو لوگ سنگل ہیں ان کی شادی کے پکے یوگ بنیں گے۔ آپ کی قسمت کا ستارہ چمک اٹھے گا، اور آپ جو بھی بڑا کام شروع کرنا چاہیں گے اس میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ اس کے بعد جون سال 2028 میں مشتری آپ کے 2 گھر میں آ جائے گا، جس سے خاندان میں کوئی بڑی خوشخبری آئے گی، مال و دولت میں اضافہ ہوگا اور آپ کے گھر والے آپ پر فخر کریں گے۔ اب بات کرتے ہیں ایک اور بڑے سیارے راہو کی۔ دسمبر سال 2026 سے لے کر جولائی سال 2028 تک راہو آپ کے 6 گھر میں آئے گا، سنگھ راشی لیوز۔ میری یہ بات لکھ کر رکھ لیں، راہو کا یہ گزر آپ کی زندگی کا سب سے بہترین وقت ثابت ہونے والا ہے۔ اس موقع کو ہاتھ سے مت جانے دیجیے گا۔ راہو اور مشتری کی یہ بدلی ہوئی چال یہ بتاتی ہے کہ آنے والے 2.5-3 سالوں میں آپ کوئی بڑا کارنامہ انجام دینے والے ہیں۔ 6 گھر قرض، بیماری اور دشمنوں کا ہوتا ہے، اور راہو اس گھر میں ہمیشہ بہترین اور فتح یاب نتائج دیتا ہے۔ یہ انسان کو بہادر بناتا ہے۔ انسان زندگی میں بڑے رسک لیتا ہے اور اسے بڑی کامیابیاں حاصل ہوتی ہیں۔ اگر آپ کسی مقابلے، کھیل یا سپورٹس سے وابستہ ہیں تو آپ کو کامیابی ملے گی۔ بیرون ملک سے جڑے معاملات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جولائی سال 2028 سے لے کر سال 2029 تک راہو آپ کے 5ویں گھر میں آ جائے گا۔ یہ وقت طالب علم کے لیے تھوڑا سا پڑھائی میں حرج یا توجہ کی کمی پیدا کر سکتا ہے۔ محبت کی زندگی میں بھی کچھ الجھنیں پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن یہ راہو آپ کے اندر نام و نمود، شہرت اور کچھ بہت بڑے کرنے کی بھوک پیدا کرے گا۔ آپ بہت بڑا سوچیں گے اور زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے بڑے فیصلے کریں گے۔ تو میرے پیارے دوستو یہ تھا آپ کے آنے والے 5 سالوں کا پورا احوال۔ اب بات کرتے ہیں اس کے سب سے بہترین اور سچے حل کی، جو آپ کو ہر مشکل سے نکال سکتا ہے۔ اس کا سب سے بڑا اور واحد حل یہ ہے کہ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، نماز پڑھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہوں، اس سے اپنا تعلق مضبوط کریں اور صرف اسی کی ذات سے مدد مانگیں، کیونکہ جب وہ راضی ہو جائے تو ستاروں کی چال آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اس کے ساتھ ہی اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور صدقے کے طور پر غریبوں، یتیموں، محتاجوں، بیواؤں کی دل کھول کر مدد کریں۔ صدقہ ہر آنے والی بلا اور مصیبت کو ٹال دیتا ہے اور رزق میں برکت لاتا ہے۔ تو میرے پیارے لیوز، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ مستقبل میں بھی ایسی معلوماتی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔